बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, वैसे तो कहा जाता है कि नाश्ता दिन की सबसे अहम खुराक है और इसे किसी सूरत नहीं छोड़ना चाहिए। आज की इस वीडियो में आपको 8 ऐसे बेहतरीन सुबह के नाश्ते के बारे में बताएंगे जिन्हें आप आसानी से बनाकर इस्तेमाल भी करेंगे और इनसे आपके जिस्म को भरपूर ग़िज़ाइयत भी मिलेगी। ये सेहतमंद खाने आप रोजाना सुबह के नाश्ते में लाजमन इस्तेमाल करें। सुबह सुबह की बेहतरीन रूटीन और एक सेहतमंद नाश्ता हमारे पूरे दिन को एक्टिव और हेल्दी रखता है। और बदकिस्मती से बहुत से लोग नाश्ते में जस्ट कॉफी या चाय बिस्किट्स वगैरह खा लेते हैं, क्योंकि हर किसी का कोई ना कोई एक्सक्यूज होता है। कोई ऑफिस के लिए लेट होता है तो कोई स्कूल की बस के लिए भागता है, या कुछ लोग कहते हैं इतना सुबह खाना पसंद नहीं करते वगैरह वगैरह। और सुबह के नाश्ते में ये मीठी चाय, कॉफी, बिस्किट्स, केक्स में सिर्फ चीनी और सिंपल कार्ब्स होते हैं। हेल्दी प्रोटीन्स और फाइबर्स ना होने के बराबर होते हैं, तो इसलिए ये ज़रूरी है ऐसा कुछ खाना चाहिए जिससे सेहत भी बेहतर रहे और आपका पूरा दिन एक्टिव और एनर्जेटिक गुजरे और इन्हें बनाने और खाने में ज़्यादा वक्त भी न लगे। प्यारे दोस्तों, इन 8 खानों में से नंबर 1 पर है ब्लैक टी। जैसा कि हम सब जानते हैं कि हम में से अक्सर लोग ऐसे हैं जो सुबह का स्टार्ट ही चाय कॉफ़ी वगैरह से करते हैं, जिनमें अक्सर मीठा और दूध वगैरह भी मिक्स कर लेते हैं, जिससे चाय के हेल्थ बेनिफिट्स कम हो जाते हैं। आप मीठी दूध वाली चाय या कॉफ़ी की बजाय ब्लैक टी इस्तेमाल करें। इससे एक तो सही तरह आप जाग जाते हैं, दूसरा सुस्ती कम होती है और आपका फोकस बढ़ जाता है। ब्लैक टी का जायका शुरू में आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग लगेगा, लेकिन कुछ दिन में आपको इसकी आदत हो जाएगी। इसमें ज़बरदस्त किस्म की एंटीऑक्सीडेंट खूबियाँ हैं और यह बुरे कोलेस्ट्रॉल को कम करती है। इसमें कैफीन और अमाइनो एसिड एल-थियानीन होता है और स्टडीज के मुताबिक एल-थियानीन हमारे दिमाग में अल्फा एक्टिविटी को बढ़ा देता है, जिससे फोकस बढ़ जाता है, आप रिलैक्स हो जाते हैं। और साथ में इस तरह की चाय पीने से कॉफ़ी या दूध वाली चाय से देर पा जिस्म में ताकत बरकरार रहती है। इसके इस्तेमाल से सेहत में बहुत फ़ायदे मिलते हैं। यह सोजिश कम कर देती है, इसलिए अपनी सुबह की शुरुआत दूध और मीठी चाय या कॉफ़ी की बजाय ब्लैक टी से करें। नंबर 2, एग्स यानी कि अंडे। दूसरे नंबर पर जो खाना नाश्ते में ज़रूर खाना चाहिए वो अंडे हैं। इनमें ना सिर्फ ग़िज़ाइयत होती है बल्कि इनमें हाई क्वालिटी की प्रोटीन्स भी होती हैं। अक्सर लोगों को इसका जायका भी पसंद है और आप इन्हें आसानी से बना और खा सकते हैं। बहुत से लोग हैं जो अंडों को कोलेस्ट्रॉल की वजह से बुरा समझते हैं, लेकिन स्टडीज़ के मुताबिक अंडों में जो डाइटरी कोलेस्ट्रॉल होता है वो हमारे खून के कोलेस्ट्रॉल पर कोई इतना बुरा असर नहीं डालता। अभी रिसेंट स्टडीज़ के मुताबिक जिन लोगों को शुगर का मर्ज होता है या दिल की बीमारियों का खतरा होता है वो अपनी खुराक में पूरा अंडा खा सकते हैं, जबकि उन्हें कार्बोहाइड्रेट्स या नशास्ता अपनी खुराक में कम से कम लेना चाहिए। इस तरह उनमें कोलेस्ट्रॉल लेवल बेहतर हो जाता है, इनकी कमर का साइज कम हो जाता है, वजन और जिस्म में चर्बी कम हो जाती है। लेकिन उसके खाने और पकाने का सही तरीका क्या हो सकता है? इसके लिए कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है, लेकिन जैसे भी बनाना हो, बॉयल करें, फ्राई करें या स्क्रैम्बल करके खाएं। याद रखिए, अंडों को ज़्यादा तेज़ भाप में न पकाएं, इस तरह इनका फ़ायदा कम हो जाता है। नंबर 3, फ्रूट्स। जी हाँ प्यारे दोस्तों, सुबह सुबह के नाश्ते में आपको फ्रूट्स शामिल करने चाहिए। बहुत से लोग सुबह फ्रूट्स के बारे में गलत भी सोचते हैं, लेकिन याद रहे आप नाश्ते में जितने फल खाएं उतना ज़्यादा बेहतर होगा। इन फ्रूट्स में पॉलीफिनोल्स काफ़ी ज़्यादा होते हैं। एक तो ये एंटीऑक्सीडेंट्स के तौर पर काम करते हैं, दूसरा कैंसर, दिल की बीमारियां और डायबिटीज़ के खतरे को कम कर देते हैं। अगर आप रोज़ाना एक बाउल फ्रूट्स का खाते हैं तो इससे आपको काफ़ी ज़्यादा फाइबर्स मिलता है। इसके साथ विटामिन्स और मिनरल्स भी होते हैं, जिनसे दिन की शुरुआत बहुत ज़बरदस्त होती है। फाइबर्स की वजह से हमारी डाइजेशन स्लो हो जाती है, जिससे पूरे दिन में आहिस्ता आहिस्ता एनर्जी मिलती रहती है। लेकिन कौन से फ्रूट्स ज़्यादा बेहतर हैं? इनमें ऑरेंजेस, स्ट्रॉबेरीज, पपाया, चेरी, कीवी, अमरूद और सेब का इस्तेमाल कर सकते हैं। इन सब में विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट्स काफ़ी ज़्यादा होते हैं, जो हमारी जल्द को सेहतमंद कर देते हैं और प्री मैच्योर एजिंग को रोकने में हेल्प करते हैं। इसमें केला और आम भी आप शामिल कर सकते हैं, जिनमें पोटेशियम होता है। और दूसरा, केले में रेजिस्टेंस स्टार्च बहुत ज़्यादा होता है, जो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को हेल्दी बनाने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। लेकिन अगर कोई फ्रूट्स का सलाद या वैसे फल खाने का शौकीन नहीं है तो अपने नाश्ते में वो ओट मील, नट्स या सीरियल में मुख्तलिफ फ्रूट्स मिक्स करके खा सकता है। रिसर्च में है कि रोज़ाना के फ्रूट्स खाने से आप में सेहत के काफ़ी मसाइल बेहतर हो जाते हैं, जिससे दिल की बीमारियों का खतरा कम होता है, डिप्रेशन कम होती है, आपकी जल्द साफ रहती है और हाजमे के काफ़ी सारे मसाइल बेहतर हो जाते हैं। इसमें सिर्फ एक बात का ख्याल रखिए,
آپ نے ناشتے میں فروٹس کا جوس نکال کر نہیں پینا، کیونکہ جب آپ جوس نکالتے ہیں تو ان میں فائبرز اور وائٹامنز اور منرلز کافی کم ہو جاتے ہیں، اس لیے پورا پھل کھائیں۔ نمبر 4، پروٹین شیکس۔ 4 نمبر پر ناشتے کے لیے سب سے آسان اور جلدی بننے والے پروٹین شیکس اور سمودیز استعمال کریں، لیکن یاد رہے جو لوگ پروٹین شیکس استعمال کرتے ہیں انہیں اس کی مقدار اور کوالٹی کو ذہن میں رکھ کر کرنا چاہیے۔ پروٹینز ہمارے جسم کے مختلف کاموں کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ اس سے مسلز بلڈنگ ہوتی ہے، اس کی وجہ سے جسم میں ہونے والے بائیو کیمیکل ری ایکشنز میں انزائمز کو ہیلپ ملتی ہے، اور یہ صحت مند جلد کے لیے بھی انتہائی ضروری ہے۔ مزید یہ کہ جب آپ پروٹین والا ناشتہ کرتے ہیں تو آپ پورا دن خود کو فل محسوس کرتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کی بھوک میں کمی ہو جاتی ہے۔ اگر آپ صبح جم جاتے ہیں تو ایکسرسائز کے لیے پروٹین شیکس کا استعمال کریں تو آپ کو کافی فائدہ ہوتا ہے، لیکن اگر آپ سمودیز بنا کر پینا چاہتے ہیں تو بھی آپ کوئی بھی فروٹس جیسا بنانا وغیرہ ہے اس میں شامل کر کے بنا کر پی سکتے ہیں۔ نمبر 5، یوگرٹ۔ ناشتے میں 5ویں چیز روزانہ آپ دہی استعمال کریں۔ یہ غذائیت سے بھرپور ہوتی ہے اور اس میں ہمارے جسم کو فائدہ دینے والے پرو بایوٹکس کافی زیادہ ہوتے ہیں، جس سے ہمارے ڈائجسٹیو سسٹم میں مفید بیکٹیریا کی تعداد زیادہ ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے گلڈ ہیلتھ اور امیونٹی میں اضافہ ہو جاتا ہے اور ہم بیمار کم رہتے ہیں۔ اس کی پروٹینز کی وجہ سے آپ کو وزن کم کرنے میں ہیلپ ہوتی ہے۔ اگر آپ دہی کو مزید صحت کے لیے بہترین بنانا چاہتے ہیں تو آپ اس میں تازہ فروزن بیریز، اخروٹ، بادام یا کوکونٹ شامل کر سکتے ہیں۔ آپ چاہیں تو اس میں اوٹ میل یا سیریل بھی مکس کر کے کھا سکتے ہیں۔ نمبر 6، نٹس یا خشک میوے جتنے بھی ہیں ان میں غذائیت بہت زیادہ ہوتی ہے۔ ان میں میگنیشیم اور پوٹاشیم کے علاوہ ہیلدی مونو انسیچوریٹڈ فیٹس اور اینٹی آکسیڈنٹس کافی زیادہ ہوتے ہیں۔ یہ حقیقت ہے کہ ان میں آپ کو کیلوریز بہت زیادہ ملتی ہیں، لیکن ریسرچ کے مطابق ہمارا جسم ان کیلوریز کو صحیح طرح سے جذب نہیں کر سکتا۔ ان میں سیلینیم کافی زیادہ ہوتا ہے، جیسے برازیل نٹس ہیں۔ یہ چیزیں اپنے ناشتے میں استعمال کریں۔ بادام اور اخروٹ میں زبردست قسم کی پروٹینز اور فائبرز ہوتے ہیں، انہیں آپ اپنی دہی میں، پروٹین شیکس میں یا اوٹ میل میں ملا کر کھائیں تو آپ کی بھوک میں کمی آ جاتی ہے، پیٹ بھرا ہوا محسوس ہوتا ہے، جس سے وزن کم کرنے میں ہیلپ ہوتی ہے۔ یہ ہمارے دل اور دماغ کی صحت کے لیے غذائیت سے بھرپور سپر فوڈز کی طرح کام کرتے ہیں۔ ایک اسٹڈیز کے مطابق پی نٹس اور اخروٹ روزانہ کھانے سے 13 سے 19% تک دل کی بیماریوں کا خطرہ کم ہو جاتا ہے۔ نمبر 7، فلیکس سیڈز۔ 7ویں نمبر پر فلیکس سیڈز یا السی کے بیج استعمال کریں۔ اگر آپ صبح کا سب سے آسان اور غذائیت سے بھرپور جلدی بن جانے والا ناشتہ کرنا چاہتے ہیں جو سارا دن آپ کو طاقت کے ساتھ ساتھ صحت بھی دے تو السی کے بیج صبح روزانہ استعمال کریں۔ السی کے بیج کو آپ کسی بھی طرح سے استعمال کر سکتے ہیں، آپ کو فائدہ ہی ملنا ہے۔ اس کا پاؤڈر بنا لیں یا ویسے بھی آپ دہی میں ملائیں، سیریل میں ملائیں، اوٹ میل بنائیں یا جیسے آسان ہو آپ اسے کھا سکتے ہیں۔ ان میں موجود ہیلدی فیٹس آپ کو بہت فائدہ دیتی ہیں۔ ان میں اومیگا 3 فیٹی ایسڈز بہت زیادہ ہوتا ہے، جس کے ہماری صحت پر کافی زیادہ مفید اثرات ہیں۔ ہارٹ ہیلتھ سے لے کر دماغی صحت تک السی کے بیج بہت زیادہ فائدہ دیتے ہیں۔ ان میں پروٹینز اور فائبرز بھی کافی زیادہ ہوتے ہیں۔ اس سے آپ کا کولیسٹرول کم ہوتا ہے، انسولین کی سینسٹیویٹی بہتر ہوتی ہے اور بلڈ شوگر لیول مینٹین رکھنے میں آپ کو کافی زیادہ ہیلپ ملتی ہے۔ اس پہ کچھ ایسی سٹڈیز بھی ہیں کہ فلیکس سیڈز کینسر کے ہونے کے خطرے کو بھی روکتا ہے۔ نمبر 8، شکرکندی۔ 8ویں نمبر پر آپ شکرکندی کا استعمال کریں۔ شکرکندی ایک زبردست سپر فوڈ ہے جس میں فائبرز، وائٹامنز اور منرلز کافی زیادہ ہوتے ہیں۔ اس وجہ سے صبح کا اسٹارٹ اس سے کرنا آپ کو دوپہر کے کھانے تک انرجی دیتا رہتا ہے۔ آپ خود کو فل محسوس کرتے ہیں۔ اگر آپ روز روز انڈے، سیریل، اوٹ میل کھا کر تھک چکے ہیں اور ایک ہیلدی غذائیت سے بھرپور چیز کھانا چاہتے ہیں تو آپ شکرکندی کا استعمال کر سکتے ہیں۔ ویسے آپ اسے انڈے کے ساتھ اور باقی سبزیوں کے ساتھ ملا کر بھی کھا سکتے ہیں۔ تو یہ تھے ہمارے 8 زبردست کھانے جنہیں آپ اپنے ناشتے میں استعمال کریں تو آپ کی صحت کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ پیارے دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی تو ویڈیو کو لائک کیجئے۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیجئے۔ اگر آپ کے ذہن میں کوئی کوسچن ہے تو کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔